Assalamu alaikum student. Today we are going to discuss a new section, a next section which is 27 of chapter number 4. चैप्टर नंबर 4 का टाइटल आप लोगों के सामने है पेनल्टीज़। चैप्टर नंबर 4 जो है ड्रग एक्ट 1976 का, इसमें बेसिकली पेनल्टीज़ को जो है जुर्माना जात जो होंगे उनको बताया गया, उनके बारे में बताया गया भाई जुर्माने कितने होंगे, सज़ाएं कौन कौन सी होंगी और किस किस जुर्म के ख़िलाफ़, किस किस खिलाफ वर्जी के ख़िलाफ़, कंट्रावेंशन के ख़िलाफ़ कौन से जो है सेक्शन के तहत, कौन सी क्लास के तहत जो है सज़ा दी जाएगी। तो सेक्शन नंबर 27 की जो सब सेक्शन 1 है उसमें आप देख सकते हैं, वो कहते हैं कि हू एवर हिमसेल्फ, जो शख्स जो है ना ख़ुद या उस शख्स के बिहाफ पे कोई दूसरा शख्स जो है ना क्या कर रहा है, क्लास ए में जो है ना एक्सपोर्ट करता है, इंपोर्ट करता है, मैन्युफैक्चर फॉर सेल और सेल्स एनी स्पूरियस ड्रग, कोई भी स्पूरियस ड्रग की जो है ना एक्सपोर्ट इंपोर्ट या मैन्युफैक्चर में इन्वॉल्व है। और दूसरी क्लास में वो कहता है कि या कोई भी अद्वियात की जो है ना लाइसेंस के बग़ैर मैन्युफैक्चरिंग करता है, किसी भी दवाई को बनाता है मैन्युफैक्चरिंग के बग़ैर। और या फिर जो है क्लास सी में वो कहता है कि इंपोर्ट करता है, दरामद करता है किसी भी ड्रग को बग़ैर किसी जो है ना लाइसेंस के, जिस दवाई के लिए जो है ना लाइसेंस रिक्वायर्ड है, तो उसकी जो है सज़ा क्या होगी, शैल बी पनिशेबल, उसे सज़ा दी जाएगी विद इम्प्रिजनमेंट ऑफ अ टर्म, ऐसे दौरानिए के लिए सज़ा दी जाएगी, कैद की सज़ा दी जाएगी, विच शैल नॉट बी लेस दैन 3 ईयर, जो 3 साल से कम नहीं होगी, और मोर दैन 10 ईयर्स, और जो है ना 3 साल से कम नहीं हो सकती और 10 साल से ज़्यादा भी जा सकती है। एंड उसे फ़ाइन कितना हो सकता है, विच में एक्सटेंड टू 1,00,000 रुपीज़, यानी कि जो 1 लाख तक का जो है उसको फ़ाइन भी किया जा सकता है। प्रोवाइडेड दैट ड्रग कोर्ट में, अब इस ड्रग कोर्ट के पास ये अथॉरिटी होती है फॉर एनी स्पेशल रीज़न्स टू बी रिकॉर्डेड, कि वो जो है कोई ख़ास किस्म की वजूहात को का मुशाहिदा करेगी, अवार्ड अ सेंटेंस ऑफ इम्प्रिजमेंट फॉर अ टर्म ऑफ लेस दैन 3 ईयर। ड्रग कोर्ट के पास ये अथॉरिटी होती है कि वो सज़ा को 3 साल से जो है ना कैद की सज़ा को 3 साल से कम कर सकती है ड्रग कोर्ट। और ड्रग कोर्ट बेसिकली जो हमारा एक सेक्शन नंबर 31 है ड्रग एक्ट 1976 का, जो आपके कोर्स वर्क में शामिल नहीं है, उसके तहत जो है ड्रग कोर्ट बनाई जाती है। और जो है ना ये फेडरल ड्रग कोर्ट भी हो सकती है या प्रोविंशियल ड्रग कोर्ट भी हो सकती है। सब सेक्शन 2 में आप देख सकते हैं वो क्या बताता है हमें, वो एवर हिमसेल्फ और बाय एनी पर्सन ऑन हिज बिहाफ, यानी कि कोई भी शख्स जो है ख़ुद ये जुर्म कर रहा है या कोई दूसरा शख्स उसके बिहाफ पे जुर्म करता है। कौन सा जुर्म, इंपोर्ट करता है या मैन्युफैक्चर कर रहा है या फिर सेल कर रहा है एक काउंटरफीट ड्रग को। पहला जो सब सेक्शन था उसमें स्पूरियस ड्रग के मुतालिक जो है बताया गया था, और इसमें जो मेन चीज़ है सब सेक्शन 2 सेक्शन नंबर 27 का पेनल्टीज़ का, इसमें बेसिकली काउंटर फीट ड्रग्स की जो मुतल्लिक़ ख़िलाफ़ वर्जी हैं उनके जो है क्या सज़ाएँ दी जाएंगी उसके बारे में बताया जा रहा है। क्लास बी में आप देख सकते हैं परचेज़ कर रहा है, फॉल्स वारंटी, वारंटी सही नहीं है, वारंटी गलत है, इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी ड्रग सोल्ड बाय हिम दैट ड्रग डज नॉट एनी वे कंट्रावीन द प्रोविजन ऑफ सेक्शन 23 and is not able to prove that when he gave the warranty he had good and sufficient reason to believe the same to be true। यानी कि जो है ना वारंटी दी जाती है सेक्शन नंबर 23 में, जो हमने लास्ट सेक्शन जो था हमारा प्रोहिबिशंस का, उसके सेक्शन नंबर 23 में जो क्लाजें थी उसमें वारंटी को डिफ़ाइन किया गया था कि वारंटी लाजमी होगी ड्रग की, और उसमें जो है ना वारंटी कौन देगा उसको भी डिफ़ाइन किया गया था। तो वारंटी जब फ़ाल्स होगी तो ये भी जो है इसके ख़िलाफ़ भी सज़ाएँ दी जाएंगी। क्लास बी सी में आप देख सकते हैं वो कहते हैं कि अप्लाइज और परमिट्स टू बी अप्लाइड टू एनी ड्रग सोल्ड स्टॉक एग्जिबिट फॉर सेल बाय हिम वेदर ऑन द कंटेनर और लेबल इन एनी अदर मैनर अ वारंटी गिवन इन रिस्पेक्ट ऑफ
any drug. یعنی کہ جو ہے نا اب مین چیز اس میں جو ہماری بات چل رہی ہے وہ وارنٹی کی ہے. وارنٹی جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ اپلائی کی گئی ہے لیکن وہ صحیح نہیں ہے. تو اس میں جو ہے نا فردر وہ ایکسپلین کر رہا ہے کلاس ڈی میں. کہتے ہیں امپورٹ مینوفیکچر فار سیل اینی ڈرگ انڈر اے نیم ادر دین دا رجسٹرڈ نیم. یعنی کہ جس نام سے ڈرگ کی رجسٹریشن کروائی گئی ہے اس نے جو ہے مارکیٹ میں برانڈ نیم میں تھوڑی سی تبدیلی کر کے جو ہے نا مارکیٹ میں بھیجا ہے اپنا برانڈ. تو اس پہ بھی جو ہے نا یہ خلاف ورزی لاگو کی ہوگی. کلاس ای میں آپ دیکھ سکتے ہو کہتے ہیں ایکسپورٹ امپورٹ مینوفیکچر فار سیل آف دا ڈرگ وچ میں اینی سبسٹینس وچ شوڈ ناٹ ایکچولی بی اٹس کمپوننٹ has been mixed or paired so as to reduce its quality or strengthen for which any such substance has been substituted wholly or in part. یعنی کہ جو ہے نا اس کے لیبل پہ یا اس کی جو رجسٹریشن میں ڈرگ کے اندر ایک کمپوننٹ کو دکھایا گیا ہے، شامل کیا گیا ہے ڈاکومنٹڈ فارم میں، لیکن ایکچوئل فارم میں جب مارکیٹ میں وہ برانڈ پہنچا ہے تو اس میں وہ کیمیکل وہ کمپوننٹ جو ہے شامل نہیں تھا، جس کی وجہ سے اس کے معیار میں کمی آئی ہے. ریڈیوس اٹس کوالٹی یا اسٹرینتھ، یا اس کی جو ہے طاقت میں کمی آئی ہے ڈرگ کی ڈوزیج فارم میں. تو اس میں جو ہے نا اس پہ بھی جو ہے نا اب آگے جو ہے اس کا جرم کے مطابق سزا بتائی جا رہی ہے. کلاس ای تک، کلاس اے سے لے کے کلاس ای تک جو ہے نا یہ ہمیں جرم بتائے گئے تھے، جرم کا انٹروڈکشن کروایا گیا تھا. اب ان کی سزا کیا ہوگی؟ کہتے ہیں شیل بی پنیشیبل ود imprisonment for a term which may extend to 7 years. 7 سال تک کی قید ہو سکتی ہے اور جرمانہ بھی ہوگا جو 1 لاکھ تک ہو سکتا ہے. سب سیکشن 3 جو ہے 27 سیکشن 27 کا، اس میں وہ کہتا ہے کہ جو ہے نا کسی بھی انسپیکٹر کی کارروائی میں رکاوٹ پیدا کریں، ٹھیک ہے، ان ایکسرسائز آف اینی پاور کنفرڈ اپون ہم، جس کا جو ہے جو اتھارٹی جو ہے اس ایکٹ نے اس انسپیکٹر کو، ڈرگ انسپیکٹر کو دی ہے، اس کارروائی کو کرنے میں جو ہے نا اگر کوئی شخص رکاوٹ پیدا کرے گا یا پھر کیا کرے گا، اور ڈس اوبیز دی لا فل اتھارٹی آف این انسپیکٹر، یا کسی بھی ڈرگ انسپیکٹر کی جو انسٹرکشنز ہوں گی، ہدایات ہوں گی، ان کو ڈس اوبے کرے گا، ان کو نہیں مانے گا، تو اس کی سزا کیا ہوگی؟ پنیشیبل ود imprisonment of for a term which may extend to 1 year. 1 سال تک کی اسے قید ہو سکتی ہے اور 10,000 تک کا فائن ہو سکتا ہے، یا پھر یہ دونوں چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. سب سیکشن 4 میں آپ دیکھ سکتے ہیں وہ کہتا ہے کہ سب سیکشن سبجیکٹ ٹو دی پروویژن آف سب سیکشن 1 سب سیکشن 2 اینڈ سب سیکشن 3. سب سیکشن 1 2 اور 3 جو ہیں سیکشن نمبر 27 کے، تو کوئی بھی شخص جو ہے نا وہ ان تمام سب سیکشن کی اگر جو ہے کسی بھی طریقے سے خلاف ورزی کرتا ہے تو کیا ہوگا؟ شیل بی پنیشیبل ود imprisonment فار اے ٹرم وچ میں ایکسٹینڈ ٹو 5 years. 5 سال تک کی اسے سزا ہو سکتی ہے، اور وچ فائن وچ میں ایکسٹینڈ ٹو 50,000، اور 50,000 تک کا جو ہے نا اس کو فائن ہو سکتا ہے، یا پھر یہ قید بھی ہو سکتی ہے اور فائن بھی، دونوں چیزیں جو ہے نا شامل ہو سکتی ہیں. یہاں پہ ایک انٹرسٹنگ نوٹ بتایا گیا، کہتے ہیں پینلٹیز کوڈ بی چینج ٹائم ٹو ٹائم بائی دا گورنمنٹ جو ہے نا جرمانے اور سزائیں وغیرہ جو ہوتی ہیں ان کو وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل کرتی رہتی ہیں. تو اسٹوڈنٹ یہ ہمارا جو ہے ڈرگ ایکٹ 1976 کا جو ہے لاسٹ لیکچر تھا، جو کہ جو ہے جتنا یعنی کہ پارٹ تھے، سیکشن تھے، وہ آپ کے کورس ورک میں ڈسکس کیے گئے تھے، وہی ہم نے ڈیٹیل سے ان کی ڈسکشن کی ہے. اگر آپ جو ہے نا آپ اسٹوڈنٹس آپ سے جو ہے نا اس کے بارے میں اپنا فیڈ بیک دیں گے، میرا چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا فیڈ بیک دیں، اور فردر اگر کوئی اسٹوڈنٹ جو ہے کچھ ادر سیکشنز کو ڈسکس کرنا چاہتا ہے تو آپ جو ہے نا مجھ سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. اپنا کمنٹ کریں، کیوریز وغیرہ کمنٹس کریں، کسی چیز کو میں جو ہے آپ کو کوئی کلیئر نہیں ہوئی صحیح طریقے سے، اس کو ہم جو ہے نا ریویو کر سکتے ہیں. تو نیکسٹ جو ہوگا پھر جو آپ کے کورس ورک میں سلیبس میں شامل ہے وہ ہے فارمیسی ایکٹ 1967. جو فارمیسی ایکٹ تھا 1967 کا،
اس کا جو ہے نا کچھ پورشن شامل کیا گیا ہے، اس کو بھی ہم جو ہے نا فردن سیکشن وائز جو ہے نا ڈسکس کریں گے انشاءاللہ۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ۔